अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मैर तारिक। नाज़रीन, कल अफसोसनाक वाक़या एक लाहौर में पेश आया। एक खातून अपनी 10 माह की बेटी समेत गटर में गिरकर जाँ बहक हो गई। लेकिन अफसोसनाक बात इसमें सबसे ये है कि जो उस ख़ानदान के साथ, जो उस फैमिली के साथ रवैया बरता गया इंतज़ामिया की जानिब से और पुलिस की जानिब से, और इसमें उज़्मा बुखारी का भी एक बयान शामिल है, वो भी आपके सामने आगे चल के ज़रूर रखूँगा। और ख़ास तौर पर मरियम नवाज़ ने जब लोधरा में पिछले 1-2 माह पहले एक वाक़या पेश आया था, जब गटर में गिरकर बच्चा एक जाँ बहक हुआ था लोधरा में, उस डीसी को भी जो है वो नौकरी से हटा दिया गया था। तब मरियम नवाज़ ने बयानात दिए थे जी कि वो रोज़ रात को 12 बजे फ़ोन करके चेक करके ये सोती हैं कि किसी गटर का जो ढक्कन है वो उतरा तो नहीं है, या किसी गटर के ऊपर ढक्कन जो है वो लगा अगर नहीं है तो वो बड़ा सख्त नोटिस लेती हैं। ये उन्होंने बयानात दिए थे, मुकम्मल तफसीलात के साथ आज इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले, जैसे मैंने कहा कि वाक़या तो चले हो गया, उसमें नाअहली है, इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। गवर्नेंस के ऊपर भी सवालात उठ रहे हैं, ख़ास तौर पे पंजाब हुकूमत जिसकी जानिब से बड़े बड़े बुलंदोबांग दावे किए जाते हैं और अपने शहर की गवर्नेंस का और अपनी शहर के इंफ्रास्ट्रक्चर का मिसालें जो हैं वो कहीं ना कहीं सियासी नारों की सूरत में या तंज की सूरत में केपीके के लोगों को या केपीके की हुकूमत को भी दिए जाते हैं, और इसी तरह सिंध की हुकूमत को भी दिए जाते हैं। जब वहाँ पर ये वाक़यात पेश आते हैं, उस सूरत में जब पंजाब में ये चीज़ें हो रही हैं, तो ख़ास तौर पे इंतज़ामिया का जो रवैया था लवाहकीन के साथ, वो बड़ा ही दर्दनाक था, दिलखराश था। क्योंकि कल जब ये तकरीबन 7:30 या 8 बजे का टाइम था रात को, जब ये वक़ूआ पेश आया, रेस्क्यू को कॉल की जाती है। लवाहिकीन उस वक़्त सड़क पर मौजूद थे। वो रेस्क्यू को ये कहते हैं जी कि यहीं पर उनकी बेटियां जो हैं वो गिरकर इसी गटर में जाँ बहक हुई हैं या लापता हुई हैं। लेकिन रेस्क्यू वहाँ पर पहुँचती है, एमडी वासा वहाँ पर पहुँचते हैं। रेस्क्यू या एमडी वासा जो हैं वो, उनके बयानात इस वक्त ऑन द रिकॉर्ड हैं कि वो ये कहते हैं जी कि यहाँ पर इस तरह का वक़ूआ होना मुमकिन ही नहीं है। गहराई पानी की इतनी नहीं है कि यहाँ पर कोई डूब जाए या जाँ बहक हो जाए, अगर डूबा है तो उसका पता ना चले। और आगे वो ये भी बताते हैं जी कि पाइप का डाया इतना ज़्यादा नहीं है कि वहाँ से कोई लाश गुजर सके। ये तमाम तर चीज़ें वहाँ पर रिपोर्ट हो रही थी, मीडिया वहाँ पर पहुँच चुका था। और फिर इसी दौरान एक ख़बर चलती है जी कि यहाँ पर ऐसा होना मुमकिन नहीं है, इसलिए ये फ़ेक ख़बर है या फेक इतला थी, ये झूठा वाक़या है या जाली ख़बर थी। अब इस पर क्या होता है जी कि पुलिस उस फैमिली के जो मर्द हैं, 3 मर्दों का बताया जा रहा है, जिसमें उस खातून का खामन भी था, 2 कज़न हैं या भाई हैं, रिपोर्टेडली ये बताया जा रहा है। डिफरेंट ख़बरें हैं, लेकिन ये कन्फर्म है कि 3 अफराद को वहाँ से मर्दों को, उस फैमिली के मर्दों को हिरासत में लेकर थाने मुंतकिल कर दिया जाता है। ख़वातीन वहाँ पर चीखती चिल्लाती हैं, आहो बका करती हैं, मीडिया वहाँ पर पहुँचता है, लेकिन ये मामला यूं ही चलता रहता है। इसी दौरान एक्सप्रेस न्यूज़ के ऊपर एक खबर लगती है कि वज़ीर इत्तलात उज़्मा बुखारी की जानिब से ये दावा सामने आया है। वो ये कहती हैं जी कि ये तमाम तर मामला जो था वो फेक था, ये फेक खबर थी, इस तरह का कोई वाक़या पेश नहीं आया। और उन्होंने ये भी कहा कि रेस्क्यू की जो टीमें हैं वो बर वक्त वहाँ पर पहुँची थीं, उन्होंने जांच पड़ताल की है, और रेस्क्यू हुकाम ये बता रहे हैं कि यहाँ पर इस तरह का वाक़या रिपोर्ट होना मुमकिन ही नहीं है, कि अगर यहाँ पर कुछ होता तो लाश यहाँ से मिल जाती। खैर, जैसे मैंने पहले कहा कि वो 3 मर्दों को पुलिस ले जाती है। ख़वातीन काफ़ी देर तक वहीं पर सड़क पर मौजूद रहती हैं, जिनमें उस लड़की की सास भी थी, और लड़की की सास ने अपनी गोद में वो बच्चा भी उठाया होता है जो कि उस खातून का था। यानी कि वो 3 बच्चों की माँ थी ये खातून जो जाँ बहक हुई इस मामले में, अल्लाह ताला उसके दर्जात बुलंद करे। और एक बेटी उसकी गोद में थी जो नाले में गिर गई थी। अब वो बताती हैं, दिखाती हैं जी कि ये उन बच्चों के खिलौने हैं, ये सारा मामला है, हम सच कह रहे हैं। लेकिन मीडिया के लोग भी उनसे सवालात पूछते हैं। फिर होता क्या है जी कि तकरीबन 12 साढ़े 12 बजे के करीब डीआईजी फैसल कामरान सामने आते हैं। वो आकर ये मीडिया को बताते हैं जी कि यहाँ से 3 किलोमीटर दूर जो है वो रेस्क्यू की टीमों ने सीवरेज के नाले से लाश खातून की निकाल ली है। और फिर वो ये बताते हैं कि जो फैमिली बता रही है वो तमाम तर वक़ूआ दुरुस्त है। उन्होंने सेफ सिटी के कैमरों से ये तमाम तर मामलात जो हैं उनकी तस्दीक कर ली है। फैमिली बिल्कुल दुरुस्त कह रही है। और जब उनसे ये सवाल होता है कि इस फैमिली के मर्दों को थाने में क्यों मुंतकिल किया गया है, तो वो ये कहते हैं कि बस पूछताछ के लिए उन्हें मुंतकिल किया गया था कि वो हमें वक़ूआ सही तरीके से बता सकें कि आखिर मामला क्या हुआ था। ये डीआईजी फैसल कामरान का आगे
بیان تھا۔ اور پھر جیسے میں نے پہلے کہا کہ عظمیٰ بخاری بھی یہ پہلے ایکسپریس نیوز کے مطابق یہ بیان دے چکی تھیں کہ یہ خبر جعلی تھی۔ اب وہاں پر اس فیملی کے اوپر کیا گزری ہوگی؟ اب جو صبح کے وقت جب یہ مزید معاملات کلیئر ہوئے تو میڈیا کے اوپر رپورٹڈلی جو اس بیٹی کے یا بچی کے چچا تھے یا کزن تھے ان کے بیانات بھی سامنے آ رہے ہیں، جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جب یہ وقوعہ پیش آیا تو انہیں ریسکیو کے حکام کی جانب سے یا لوگوں کے جانب سے یہ کہا گیا کہ یہاں پر اس طرح کا کوئی واقعہ پیش نہیں آیا، اور انہوں نے یہ کہہ کر ریسکیو آپریشن بھی بند کر دیا۔ اور اس کی فیملی کے جو لوگ ہیں دیگر وہ یہ کہہ رہے ہیں رپورٹڈلی، اب یہ سوشل میڈیا کے اوپر ویڈیوز بھی ہیں، ٹی وی چینلز نے یہ رپورٹ کیا ہے کہ فیملی کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ریسکیو آپریشن بند کر دیا گیا جس کی وجہ سے تاخیر ہوئی۔ اگر اس وقت اس کے اوپر سیریس طور پر کام کیا جاتا تو ہو سکتا ہے کہ اس خاتون کو زندہ بھی بچا لیا جاتا، کیونکہ چند منٹوں کے بعد اگر وہاں پر ریسکیو پہنچ چکی تھی تو یہ ممکن نہیں تھا کہ وہاں سے اگر اس کو سیریسلی اس کے اوپر کام کیا جاتا تو لڑکی کی لاش جو ہے وہ 3 کلومیٹر آگے چلی جاتی۔ خیر یہ بات ضرور ہے کہ اس میں تاخیر ہوئی اور 5 گھنٹے لگ گئے لڑکی کی لاش کو تلاش کرنے کے لیے، اور پھر آج صبح اس بچی کو بھی 10 ماہ کی بچی کو بھی جو ہے وہ ڈھونڈ لیا گیا ہے اور سیوریج میں سے اس کی لاش بھی نکال لی گئی ہے۔ تو یہ تھا جی تمام تر واقعہ، لیکن ساتھ میں 2 چیزیں ہیں۔ ایک تو آپ یہ دیکھیں کہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ یہاں پر انتظامیہ کی غفلت اور نااہلی ہے، اور پھر آج سے چند ماہ پہلے ہی مریم نواز نے یہ بیان دیا تھا جب لودھرا میں اسی طرح کا واقعہ پیش آیا تھا، ایک 7 سالہ بچہ تب لودھرا میں کھلے مین ہول میں گر کر جاں بحق ہوا تھا، تو مریم نواز نے تب سٹیج کے اوپر کھڑے ہو کر لوگوں کے درمیان میڈیا کے سامنے یہ بیان دیا تھا کہ اگر فرات کے کنارے ایک کتا مرنے کی ذمہ داری حضرت عمر پر آ سکتی ہے تو پھر اگر اس طرح کا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو وزیر اعلیٰ ہی ذمہ دار ہوں گی۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ وہ رات کو 12 بجے یہ چیک کر کے سوتی ہیں کہ کسی گٹر کا ڈھکن جو ہے وہ کھلا تو نہیں رہ گیا یا کوئی گٹر جو ہے وہ کھلا تو نہیں رہ گیا، اور ساتھ میں انہوں نے یہ کہا تھا اس کی ذمہ داری انہوں نے ڈالی تھی کہ ایک ایسا مافیا پنجاب میں ہے جو کہ رات کو 12 بجے کے بعد نکلتا ہے اور گٹروں کے ڈھکن چراتا ہے، وہ بیچتا ہے۔ لیکن یہ جو واقعہ تھا اس سے بالکل ڈیفرنٹ تھا، کیونکہ یہاں پر یہ جو سائٹ تھی وہ انڈر کنسٹرکشن تھی، وہاں پر یہ نہیں تھا کہ گٹر کا ڈھکن کسی نے چرا لیا تھا بلکہ لگایا ہی نہیں گیا تھا، اور اس کنسٹرکشن سائٹ کو بالکل کسی بھی طریقے سے کارڈن آف بھی نہیں کیا گیا تھا، اس کے ارد گرد کوئی حفاظتی حصار نہیں تھا، اور رات کے وقت جہاں پر کسی روشنی یا لائٹ کا بھی انتظام نہیں تھا کہ کم از کم چلیں کوئی ویزیبلٹی ہوتی کہ دیکھنے والوں کو وہاں پر یہ گٹر نظر آ رہا ہوتا۔ تو یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ اس وقت گورننس کے اوپر بھی سوالات اٹھا رہی ہیں اور ان تمام دعووں کے اوپر بھی سوالات اٹھا رہی ہیں، جو کہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ دیگر صوبوں کو جو مثال دی جاتی تھی۔ اب یہاں پر آپ یہ دیکھیں کہ عظمیٰ بخاری کی جانب سے یہ جو بیان دیا گیا ہے جو کہ ایکسپریس نے رپورٹ کیا ہے، عظمیٰ بخاری نے جب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا لاہور آئے تھے تب کہا تھا کہ یہ لوگ یہاں پر تصویریں بنانے آئے ہیں، یہ لوگ یورپ کی سیر کرنے کے لیے آئے ہیں، آپ یہاں پر آئیں، یہاں پر سیر کریں اور پھر یہاں کا جو انفراسٹرکچر ہے، یہاں کی جو گورننس ہے وہ اپنے صوبے میں جا کر امپلیمنٹ کریں۔ اور ساتھ میں ان کا یہ بیان کہ وہاں پر اس طرح کا کوئی وقوعہ رپورٹ نہیں ہوا۔ اچھا جی، اب وزیر اعلیٰ مریم نواز نے اس تمام تر معاملے کا نوٹس لیتے ہوئے کل یہ جب وقوعہ سامنے آیا، جب پتہ چلا کہ کنسٹرکشن سائٹ کے اوپر یہ صورتحال تھی کہ گٹر کا ڈھکن نہیں تھا، کوئی حفاظتی حصار نہیں تھا، تو جو متعلقہ آپ کہہ لیں کہ ادارہ ہے اس کے افسران کو معطل کیا گیا، اور آج یہ خبر سامنے آئی کہ جو کانٹریکٹر تھا اس کے اوپر بھی مقدمہ درج کر دیا گیا ہے۔ لیکن ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا جی کہ وقوعہ کے متعلق متضاد اطلاعات پھیلانے والے لوگوں کے خلاف بھی انکوائری کی جائے گی اور ان کے خلاف بھی ایکشن لیا جائے گا۔ لیکن عظمیٰ بخاری نے اگر یہ بیان دیا ہے جو کہ ایکسپریس نے رپورٹ کیا ہے تو پھر کیا مریم نواز عظمیٰ بخاری کے خلاف بھی ایکشن لیں گی؟ اور جس طرح سے پھر صحافیوں کے اوپر یا دیگر لوگوں کے اوپر مقدمات درج کیے جاتے ہیں پیکا ایکٹ کے مطابق یا ڈس انفارمیشن کے حوالے سے، تو کیا عظمیٰ بخاری کے اوپر بھی یہ مقدمہ درج ہوگا؟ اب یہ سوالات مریم نواز کے آگے ہیں۔ دوسرا اس میں یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ چلیں یہ وقوعہ ہمارے سامنے آ گیا، ہونا تو یہ چاہیے تھا جی کہ ہم اپنے پچھلے واقعات سے سیکھیں۔ گورننس ایسے ہی چلتی ہے کہ اگر آپ کے ملک میں یا آپ کے شہر میں، آپ کے صوبے میں کچھ اس طرح کا وقوعہ سامنے آتا ہے تو آپ اس سے سیکھیں، اور دوبارہ یہ آپ کی حد الوسع کوشش ہونی چاہیے کہ اس طرح کا واقعہ بالکل نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ پہلی بار غلطی ہوتی ہے، دوسری دفعہ وہ جرم ہوتا ہے۔
अब लोधरा का वाकया हमारे सामने था, कराची का वाकया हमारे सामने था, उसके बाद लाहौर जैसे बड़े शहर में इस तरह का वाकया दोबारा पेश आना मेरे ख्याल में ये मुजरिमाना गफलत है, इसके अलावा और कुछ नहीं है। और जैसे मैंने पहले कहा कि मरियम नवाज अब खुद अपने बयान में ये कह चुकी थी इन्हीं दिनों में इसी तरह के लोधरा में पेश आने वाले वाक़े के ऊपर कि अगर इस तरह का कोई वाक़या पेश आता है तो ये किस तरह से हो सकता है कि वज़ीर आला उसका जिम्मेदार ना हो, यानी कि वो कराची वाले वाक़े की तरफ इस चीज़ का इशारा कर रही थी। अब मरियम नवाज इसकी जिम्मेदारी खुद किस तरह से लेती हैं ये अब आने वाला वक्त बताएगा कि वो क्या बयान देती हैं इस हवाले से, या इसके ऊपर क्या एक्शन लेती हैं और क्या वो खुद को इसका जिम्मेदार समझती हैं या नहीं। आप इस हवाले से क्या राय रखते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। देखते रहिएगा न्यूज़ अलर्ट।